घिस घिस गई थी हाथ की दोनों हथेलियां, चक्की के पीसने का जो दिन रात काम था। तालीमी बेदारी कॉन्फ्रेंस है, उसके हवाले से सिर्फ एक पैगाम आएगा, अली और फातिमा के हवाले से आखिरी पैगाम आएगा। मुश्किल से 15 से 20 मिनट में मेरे हिस्से का जलसा मुकम्मल हो जाएगा। सुनने के लिए तैयार है? जोश के साथ हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। आप भी सोचेंगे हाथ में दर्द हो जाएगा, क्योंकि आपको नींद का बहुत देर तक झटका लगा है, इसलिए मैं आपको इस हाल में अगर छोड़ दूं तो सिवाय जनाजा पढ़ाने के और कोई मौका हमको नहीं मिलेगा। ध्यान से सुनिएगा, जल्दी से निकल जाए। अल्लाह जज़ाए खैर दे। बहुत अच्छा आप सुन रहे हैं। तालीमी बेदारी कॉन्फ्रेंस है, इसके हवाले से आप पैगाम सुन लीजिए। निकाह हो गया एक औरत का, नमाज पढ़ती है, बेनमाजी से निकाह हो गया, पढ़ी लिखी नहीं है। क्या कहती है? वाह रे खुदा, क्या तेरी शान है, मैं ऐसी नमाजी और तू ऐसे बेनमाजी से मेरा निकाह करा दिया। पढ़ी लिखी जब नहीं होगी तो खुदा की शान में भी गुस्ताखी करेगी। बेटी बेवा हो गई, दामाद का इंतकाल हो गया। अब लोगों ने कहा कि जवान बेटी है, दोबारा निकाह कर दो, सुन्नत है, नबी की सुन्नत है, जवान बेटी का दोबारा निकाह करो। तो क्या कहती है? जवान बेटी का निकाह करें, बेवा का निकाह करें, ये नबी की सुन्नत है। का वो नबी नमाज रोज़े के नबी हैं, शादी ब्याह के नबी नहीं है। देखिए, जब औरत पढ़ी लिखी नहीं होती तो नबी की शान में भी गुस्ताखी करती है। तीसरा नमूना दिखाने के लिए जा रहा हूँ, बहुत ध्यान से इसको सुनिएगा। अकबर के बादशाह औरंगजेब के दरबार में एक औरत खड़ी है, उसका कसूर क्या है, जुर्म क्या है? 4 मर्दों से निकाह कर लिया है। बादशाह ने कहा, ओ बदतमीज़ औरत, ओ बेहया औरत, तुमने औरत होकर के 4 मर्दों से निकाह कर लिया। तो कहा, क्या गलत किया? जलसे में गई थी, रंगपुरा का जलसा सुना था, उसमें मसला मालूम हुआ, उसी पर अमल किया। अब बादशाह सर पकड़ करके बैठ गया, कितनी बेहया औरत है, चोरी भी कर रही, सीनाजोरी भी कर रही। क्या जलसे में क्या सुना था? क्या सुना ये था कि लोग जिना क्यों करते हैं जबकि 4 शादी की इजाज़त है। क्या ये मर्दों के लिए कहा था कि औरत के लिए कहा? हम उसके बाद तो होटल चली गई थी हलवा पूड़ी खाने के लिए, मैंने यहीं तक सुना था। तो बादशाह ने कहा, आइंदा पूरा बयान सुनना, अधूरा बयान मत सुनना, आधा तितर और आधा बटेर। जब औरत पढ़ी लिखी नहीं होती, इस्लाम का मजाक उड़ाती। चौथा नमूना ध्यान से सुनिएगा। मर्द 1 तलाक दिया, औरत खड़ी है, 2 तलाक दिया, औरत खड़ी है, 3 तलाक दिया, औरत खड़ी है। तो मर्द ने कहा, आप जाती क्यों नहीं हो? कहा, तू कितनी भी तलाक दे दे, मैं तलाक लेती ही नहीं। ध्यान से सुनिएगा, चौथा नमूना आपकी खिदमत में आ रहा है। लखनऊ में एक बहुत बड़े आलिम थे, अपनी बीवी से जब खफा हो गए तो कहा, तू बहुत बदतमीज़ है, मेरे यहाँ रहते हुए तू बूढ़ी हो गई, लेकिन अभी तक तू सुधर करके नहीं दिया। कहा, कमबख्त तो तू है, कमबख्त मैं नहीं। अगर मैं कमबख्त रहती तो मेरा आलिम से निकाह नहीं होता, कमबख्त तो तू है कि जाहिल से तेरा निकाह हो गया। आखिरी नमूना आपकी खिदमत में है। रात का वक्त है, सुबह हो रही है, बादशाह को 4 बीवी, मालूम करना था कि कौन पढ़ी लिखी है, कौन जाहिल है। पहली बीवी के पास आकर के कहता है कि सुबह हो रही? कहाँ हो रही है? कहा, कैसे पता चला? कहा कि मुंह में पान था, मज़ा बदल गया। बड़ा खुश हुआ कि अल्लाह समद, कितनी नफीस तबीयत की है, पढ़ी लिखी है, बड़ा खुश हुआ, सुभान अल्लाह बोला। उसके बाद दूसरी औरत के पास आया, कहा कि सुबह हो रही? कहाँ हो रही? कहा, कैसे पता चला? कहा कि नाक में जो नथ थी वो ठंडी पड़ गई, इससे पता चला सुबह हो रही। माशाल्लाह, बड़ा खुश हुआ। तीसरी बीवी के पास गया, सुबह हो रही? कहाँ हो रही? कहा, कैसे पता चला? कहा, लालटेन की जो रोशनी थी वो धीमी पड़ गई, इससे पता चला सुबह हो रही है। बड़ा खुश हुआ। अब चौथी बीवी के पास आया, जो पढ़ी लिखी नहीं थी, उससे पूछा कि सुबह हो रही है? कहा कि हाँ हो रही है। कहा, कैसे पता चला? कहा, जैसे रोज़ पता चलता है, पखाना आ रहा है, पेशाब आ रहा है, इससे पता चल रहा है। ये मदरसा खुल रहा है, अपनी बच्ची को यहाँ भेजेंगे, जाहिल नहीं रखेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। बेटा स्कूल के झूले में, बेटी चूल्हे पर होगी, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। तालीम औरतों को भी देनी ज़रूर है, देनी ज़रूर है। लड़की जो बेपढ़ी हो तो वो बेशूर है, बेशूर है। उसने मुआशरत में सरासर फतूर है, और इसमें वालिदैन का बेशक कसूर है, बेशक कसूर है। आखिरी पैगाम
حضرت علی اور فاطمہ کے حوالے سے سنا رہا ہوں، اس کے بعد امام حسین تک جاؤں گا، کیونکہ آپ اس کو سنتے سنتے اتنے پک چکے ہیں بھی ہم آپ کو پکانا نہیں چاہ رہے، ورنہ ہم مقدمہ ہار جائیں گے۔ سننے کے لیے تیار ہیں؟ دونوں ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ۔ سب کام پہلے ہوگا، نکاح بعد میں کریں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ خیر ابھی بھی اٹھا رہے ہیں۔ خیر ہم تو 12 بج جانے کے بعد آئے ہیں، دھیان سے سنیے گا، جلدی سے نکل جائے گا۔ حضرت علی نے اللہ کے رسول کے پاس آ کر کے ایک سوال کیا، یہ بتائیے علی سے آپ کو زیادہ محبت ہے یا فاطمہ سے زیادہ محبت ہے؟ سوال دیکھیے کتنا خطرناک ہے، لیکن اللہ کے رسول نے کتنا پیارا جواب دیا، آپ کو سن کر کے حیرت ہوگی۔ علی داماد ہے، فاطمہ بیٹی ہے۔ علی کا سوال ہے، داماد کا سوال ہے کہ یہ بتائیے کہ فاطمہ سے آپ کو زیادہ محبت ہے یا علی سے زیادہ محبت ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا کہ علی فاطمہ سے زیادہ محبت ہے، آپ سے زیادہ فاطمہ سے محبت ہے، لیکن فاطمہ سے زیادہ آپ کی عزت ہے۔ دوسرا سوال سنیے، دھیان سے سنیے گا۔ فاطمہ آئی، کہا یا رسول اللہ آپ نے علی سے میرا نکاح کر دیا، علی کی تو آنکھ کمزور ہے۔ کہا بیٹی علی سے تمہارا نکاح ہوا ہے جو میرے خاندان میں سب سے پہلے اسلام لایا، بیٹی علی سے تمہارا نکاح ہوا جو میرے خاندان میں سب سے زیادہ علم والا تھا، بیٹی علی سے تمہارا نکاح ہوا ہے جو میرے خاندان میں سب سے زیادہ اخلاق والا تھا، نرم آدمی تھا۔ بیٹی صورت کو مت دیکھو، سیرت کو دیکھو۔ فاطمہ آ گئی، اللہ کے رسول نے کہا بیٹی یہ بے موقع کیسے آئی؟ کہا علی سے خفا ہو کر کے۔ کہا کہ بیٹی علی تمہارے شوہر ہیں، میں تمہارا باپ ہوں، علی کی اجازت کے بغیر میرے گھر میں اگر قدم رکھو گی تو دروازہ بند ملے گا، کھل نہیں سکتا۔ بیٹی اسی وقت جاؤ علی سے معافی مانگو، اگر تم نے معافی نہیں مانگی، علی نے تمہیں معاف نہیں کیا، تمہارا انتقال ہو گیا، بیٹی میں زندہ رہا تو تمہاری نماز جنازہ پڑھاؤں گا بھی نہیں، پڑھوں گا بھی۔ تیسرا نمونہ ذرا دھیان سے سنیے گا، کس طرح ان لوگوں نے زندگی گزاری، اہل بیت کا اس دنیا سے کیسا تعلق تھا، یہ دکھانے کے لیے جا رہا ہوں۔ علی نے کہا کہ جلدی سے جاؤ فاطمہ، نبی کے پاس غلام آئے ہیں، باندی آئی ہے، نوکرانی آئی ہے، ایک نوکر لے کر کے آ جاؤ، ایک نوکرانی لے کر کے آ جاؤ۔ فاطمہ گئی، واپس آ رہی ہیں۔ علی نے پوچھا کہ خالی ہاتھ آ رہی ہو؟ کہا دنیا لینے کے لیے گئی تھی اور اللہ کے رسول نے آخرت دے دی، تسبیح فاطمہ دے دی، میں اس کو لے کر کے آ رہی ہوں۔ تو دیکھیے داماد کتنا بڑا دیندار تھا، اس نے کہا مبارک ہو، اس سے بڑھ کر کے تمہارا کوئی دن اچھا ہو ہی نہیں سکتا۔ سونے کی انگوٹھی شوہر کو شوق ہوا، علی کو شوق ہوا، سونے کی انگوٹھی فاطمہ کے ہاتھ میں پہنا دیا، انگلی میں پہنا دیا۔ اللہ کے رسول نے دیکھا، کہا فاطمہ یہ سونے کی انگوٹھی پہن کر کے تم دنیا سے یہ کہلوانا چاہتی ہو کہ نبی کی بیٹی کی انگلی میں آگ جہنم کی ہے؟ اتنا سننا تھا کہ فاطمہ نے اس انگوٹھی کو کھولا، بیچ دیا۔ فاطمہ کے پاس پیسہ آیا تو شوق ہوا، اپنے بیٹے کو چاندی کا کنگن پہنا دیتے، حسن کے ہاتھ میں چاندی کا کنگن، حسین کے ہاتھ میں چاندی کا کنگن۔ اللہ کے رسول نے دیکھا، کہا فاطمہ یہ کیا ہے؟ اتنا بول کر کے چلے گئے، فاطمہ کو سمجھ میں آ گیا میرے والد کو یہ پسند نہیں ہے کہ نواسے کے ہاتھ میں دنیا ہو، چاندی کا کنگن ہو۔ فوراً کنگن کو اتارا، صدقہ کر دیا۔ وہ بچے روتے ہوئے نبی کی خدمت میں آئے تو اللہ کے رسول نے کہا میں چاہتا ہوں یہ میرا نواسا ہے، دنیا کی زیب و زینت سے یہ دور رہے، یہ دنیا اس کے لیے ہے جس کے لیے وہ دنیا نہیں، یہ دولت اس کے لیے ہے جس کے لیے وہ دولت۔ آپ کو سن کر کے حیرت ہوگی، نبی کی بیٹی ہے، شہنشاہ کونین کی بیٹی ہے، لیکن غریبی کا یہ حال ہے کہ دوپٹہ جو اوڑھے ہوئے ہے تو سر اگر ڈھانکتی ہے تو پیر کھل جاتا ہے، اگر پیر ڈھانکتی ہے تو سر کھل جاتا ہے، لیکن صبر کیا ہے مصیبت پر، شکر کیا ہے نعمت کے اوپر۔ ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجئے اپنی بیٹی کو فاطمہ جیسی بیٹی بنائیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ بیٹی کی طرفداری میں داماد جیل جائے گا، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ افلاس سے تھا سعید
پاک کا یہ حال، گھر میں کوئی کنیز نہ کوئی غلام تھا، گھس گھس گئی تھی ہاتھ کی دونوں ہتھیلیاں، چکی کے پیسنے کا جو دن رات کام تھا، اٹ جاتا تھا لباس مبارک غبار سے، جھاڑو کا مشغلہ جو ہر صبح و شام تھا، یوں کی ہے اہل بیت مطہرین زندگی، یہ ماجرائے دختر خیر الانام تھا۔